नाज़रीन, अचानक तमाम फ्रंट से एस्केलेशन की खबरें मौसूल हो रही हैं। अब आप जरा सुनते जाइए एक एक करके। गजा से ये खबर सामने आ रही है कि यासिर अबू शबाब, जो कि मिलिशिया का लीडर था जिसको इजराइल की जानब से भेजा गया था और वो दाइश वगैरह के साथ मुंसलिक रहा है और वो एक पूरा यानी क्रिमिनल माइंडेड जो बंदा था और बहुत सारे क्राइम्स के अंदर इन्वॉल्व था, उसको भेजा गया गजा के अंदर और इजराइल की मुकम्मल पुश्तपनाही के साथ वो हमास के खिलाफ अटैक्स में मुलव्वस था, फलस्तीनी सिविलियंस के खिलाफ अटैक्स में मुलव्वस था। वो इस वक्त जब वो मारा गया है, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और रिपोर्ट्स के मुताबिक हमास के एम्बुश के अंदर ये मारा गया है। इजरायली मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक हमास के घात के अंदर ये शख्स जो वो मारा गया है। तो ये बहुत बड़ी एस्केलेशन है गजा के हवाले से। लेबनान के हवाले से क्या खबर सामने आ रही? लेबनान में इजराइल ने अचानक बहुत बड़ी एस्केलेशन की है, बहुत सारे इलाकों से इवैक्यूएशन ऑर्डर जारी किए हैं और इस वक्त जो हमले हैं वो भी लेबनान पर शुरू हो चुके हैं। यानी बहुत सारे जगहों पर इवैक्यूएशन ऑर्डर भी हैं और हमले का जो आगाज है वो हो भी चुका है। मल्टीपल एरियाज में इस वक्त इजराइल की भयानक एयर स्ट्राइक्स जो वो हो रही हैं। रेजिडेंशियल बिल्डिंग को हिजबुल्लाह की बिल्डिंग्स कहकर जब निशाना बनाया जा रहा है। हालांकि हिजबुल्लाह का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो ऑन द सरफेस है ही नहीं। वो कौन सा ऐसी कोई ऑर्गेनाइज्ड आर्मी है कि ये उनकी डिफेंस मिनिस्ट्री है, ये उनका फलाना हेडक्वार्टर है? नहीं, उनका ऑन सरफेस इस तरह से कोई जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो है ही नहीं। सो रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स को हिजबुल्लाह की बिल्डिंग्स कहकर निशाना जब बनाया जा रहा है। बड़ी खौफनाक बमबारी इस वक्त की जा रही है और जो लेबनीज गवर्नमेंट है वो बिल्कुल खामोशी के साथ बैरूत में सो रही है। कुछ ही देर में वो स्टेटमेंट जारी करेगी और वो ये कहेगी कि हिजबुल्लाह कसूरवार है, हिजबुल्लाह जो हथियार डाल दे। दुनिया में शायद एक ही गवर्नमेंट इस वक्त होगी जिस पर रोजाना हमसाया मुल्क जो है वो अग्रेशन कर रहा है, उसके लोगों को मार रहा है, उसकी जमीन को ऑक्यूपाई कर रहा है और वो गवर्नमेंट जो है उस हमलावर को कसूरवार ठहराने के बजाय अपने ही लोगों को कसूरवार ठहराती हो। वो दुनिया में मेरा ख्याल एक ही गवर्नमेंट एग्जिस्ट कर रही है, वो लेबनीज गवर्नमेंट है, उसमें भी 2-4 लोग हैं बस, इससे ज्यादा नहीं है। तो इतना नॉनसेंस बिहेवियर है, इतना स्टूपिड बिहेवियर है और उसके रिजल्ट्स आपके सामने हैं। रिजल्ट सामने, एक एस्टिमेट नहीं है कि इसका नतीजा क्या होगा। नतीजा सामने है कि मजीद इजरायली अग्रेशन के दरवाजे लेबनीज गवर्नमेंट का बिहेवियर खोल रहा है। भाई कोई भी गवर्नमेंट, कोई भी स्टेट ये कैसे बर्दाश्त कर सकती है कि उसकी सॉइल के ऊपर, उसकी लैंड के ऊपर हमले हो रहे हैं, कोई मुल्क रोजाना घुस कर उनके लोगों को मार रहा हो? ये कोई भी स्टेट वो कैसे बर्दाश्त कर सकती है? तो भाई अपने लोगों पर इल्जाम लगाया जा रहा है, हिजबुल्लाह के पर इल्जाम लगाया जा रहा है कि ये तुम कसूरवार हो। तो शाम में कौन कसूरवार है? अल-शरा कसूरवार है और कतर में कौन कसूरवार है? तो ये बहुत ही स्टूपिड बिहेवियर है और समय से बालातर है ये बिहेवियर। बहरहाल ये बिहेवियर जारी है, यानी बैरूत में वो सो रहे हैं और इधर इजराइल जब वो हमले कर रहा है। अच्छा, साथ ही आप देखिए यमन में अचानक एक बड़ी जंग शुरू हो गई है। बहुत बड़ी जंग का आगाज यमन में शुरू हो गया है और इसके बारे में न्यूयॉर्क टाइम ने यह लिखा है कि ये एक ऐसी डेवलपमेंट है जो यमन को प्रैक्टिकली 2 मुल्कों के अंदर तकसीम कर देगी। अच्छा, हुआ यह है नाज़रीन कि एक एरिया जो है वो तो अंसारुल्लाह के पास है, एक एरिया जो है वो दूसरी गवर्नमेंट के पास है जिसको अमेरिका सपोर्ट करता है और अरब सपोर्ट करते हैं, बाकी वेस्टर्न गवर्नमेंट सपोर्ट करती हैं। तो वहां पर जो सऊदी बैक्ड ग्रुप्स हैं और जो यूएई बैक्ड ग्रुप्स हैं उनकी आपस में जंग शुरू हो गई है। अच्छा, ये जो सारे ग्रुप्स हैं इनको बनाया इसलिए गया था कि ये अंसारुल्लाह के खिलाफ जब वो लड़ रहे थे, तो अब पहली बार ऐसा हुआ है कि ये आपस में लड़ पड़े हैं और यानी ये फर्स्ट डायरेक्ट क्लैश है इनका जो आपस में हुआ है। हालांकि ये सब जो हैं वो अंसारुल्लाह के खिलाफ लड़ रहे थे। तो अब यहां पर सऊदी बैक्ड ग्रुप्स और जो यूएई बैक्ड ग्रुप्स हैं उनकी आपस में जंग शुरू हो गई है और जो यूएई बैक्ड ग्रुप्स हैं उन्होंने बड़े एरिया पर जाकर कब्जा भी कर लिया जहां पर ऑयल है। अच्छा, इसका एक और भी डेंजरस रिजल्ट जो पूरे मिडिल ईस्ट के लिए आएगा और ओआईसी के लिए आएगा, इसमें आपसी जो डिवीजन्स हैं वो और बढ़ेंगी, क्योंकि सूडान के मामले में भी सऊदी अरेबिया एक ग्रुप को सपोर्ट कर रहा है और यूएई जो है वो दूसरे ग्रुप को सपोर्ट कर रहा है। तो वहां भी जो अरब वर्ल्ड में इख्तलाफ है उसकी एक बड़ी वजह सूडान भी है, क्योंकि सूडान में मिस्र, सऊदी अरेबिया, ये सारे मुल्क जो है वो एक ग्रुप को सपोर्ट कर रहे हैं, यानी फतह अल बुरहान को, और यूएई दूसरे ग्रुप को सपोर्ट कर रहा है। तो अरब वर्ल्ड में डिवीजन की बहुत बड़ी वजह सूडान है। तो अब यहां पर भी एक फड्डा शुरू हो गया जिसमें एक तरफ सऊदी ग्रुप है, एक तरफ यूएई का ग्रुप है और आगाज यूएई के ग्रुप की जानिब से हुआ है। उसने जाकर जो अटैक किया है और बड़े एरिया पर कब्जा कर लिया जहां पर ऑयल है। और न्यूयॉर्क टाइम ये कह रहा है कि ये ऐसी डेवलपमेंट है कि यमन को ये 2 हिस्सों में, 2 मुल्कों में तकसीम करके रख सकती है।
ادھر پرشین گلف میں اور اسٹریٹ آف ہرمز میں کیا ہوا ہے کہ ایران کی جنگی مشقیں شروع ہو گئی ہیں، اور اسٹریٹ آف ہرمز میں یعنی سینسٹیو ٹائم کے اندر وہاں پر ان کی جنگی مشقیں شروع ہو گئی ہیں۔ تو آپ دیکھیں کہاں سے کہاں تک ہر طرف آپ کو اسکلیشن جب نظر آ رہی ہے، کہاں پرشین گلف، کہاں ریڈ سی، کہاں لیبنن، ٹھیک ہے نا، اور کہاں غزہ۔ اور عراق کے پرائم منسٹر کی سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے، جو حزب اللہ کا سارا معاملہ ہوا تو عراق کے پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ لیبنن اور فلسطینی کاز اس پر ہم کسی صورت کمپرومائز کر ہی نہیں سکتے ہیں، فلسطینی کاز پر ہم کوئی کمپرومائز کر جائیں اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ عراق کے پرائم منسٹر کی سٹیٹمنٹ جب جاری ہوئی ہے، تو یہ تمام صورتحال آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور آغاز کرتے ہیں ابو شباب سے متعلق جو تازہ ترین ہیڈ لائن سامنے آ رہی ہیں، تازہ ترین ابتدائی رپورٹس سامنے آ رہی ہیں۔ یہ وہ بندہ ہے، یعنی یہ ایک سول وار غزہ کے اندر چھیڑی گئی تھی۔ ایک تو ہے کہ اسرائیلی آرمی موجود تھی، دوسری طرف داعش کے لوگ جیلوں سے کرمنلز اور ویسٹ کے ڈیفرنٹ جو کرمنل بائکر گینگز ہیں ان کو غزہ میں جو بھیجا گیا، خاص کر یہ جو ابو شباب کی ملیشیا ہے اس کو اندر بھیج کر ایک سول وار جو ہے وہ چھیڑی گئی، ٹھیک ہے نا، اور یہ جا کر حماس کے اوپر اٹیکس کر رہی تھی۔ اس کو پھر اسرائیل اپنے مقاصد کے لیے جیسے بھی چاہ رہا تھا استعمال کر رہا تھا، اگر ایڈ چھیننی ہے تو یہ اٹیک کرتے تھے، ایڈ چھینتے تھے، اور اسرائیل کہتا تھا کہ دیکھو یہ حماس نے اٹیک کیا ہے۔ مطلب یہ ہر ایک کرائم کے اندر، ہر ایک ڈرٹی ورک کے اندر یہ ملوث تھے، اس کا پورا جو گینگ ہے۔ تو یہ جو یاسر ابو شباب ہے اس کے بارے میں حماس نے یہ کہا بھی تھا کہ اس کو ہم مار دیں گے۔ تو اب یہ اسرائیل کے مکمل پروٹیکشن میں اسرائیلی ویپنز کے ساتھ، اسرائیلی پیسے کے ساتھ، اسرائیلی انٹیلیجنس کے ساتھ یہ کام کر رہا تھا، اور ابھی جب سیز فائر ہوا ہے تو یہ اسرائیلی علاقے میں ہی بیٹھا ہوا تھا، تو رفح میں جو ہے اس کو مارا گیا ہے۔ یہ بہت بڑی، یعنی یہ غزہ سے اب تک کی سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ یاسر ابو شباب دا کمانڈر آف دا آرمڈ ملیشیا ایسٹ آف رفح کلڈ بائی ان نون اسائلنٹس۔ اسرائیلی میڈیا، یاسر ابو شباب کلڈ ان حماس ایمبوش ان رفح۔ اسرائیلی آرمی کہہ رہی ہے کہ یاسر ابو شباب کی جو کلنگ ہے دیٹ از اے بیڈ ڈیولپمنٹ فار اسرائیل، یہ اسرائیل کے لیے بہت برا ہوا ہے۔ اسرائیلی آرمی کہہ رہی ہے کہ ہم انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں کہ یہ کیسے ہوا ہے، کس نے مارا ہے، اور سم اسرائیلی میڈیا رپورٹس کے یاسر ابو شباب کو اس کے اپنے ہی کسی بندے نے مارا ہے، اور سم اسرائیلی میڈیا سیز کہ یہ حماس کے ایمبوش کے اندر جب وہ مارا گیا ہے۔ لیکن جیسے بھی ہے فی الحال ابتدائی رپورٹس کے مطابق یہ مارا گیا ہے، اور انویسٹیگیٹ ہو رہا ہے کہ یہ کیسے ہوا۔ اچھا، اب دیکھیے رفح کے اندر ہی 5 اسرائیلی فوجیوں کی کیجویلٹیز ہوئی ہیں، جس کا الزام وہ آلریڈی حماس کے اوپر لگا چکے ہیں۔ اوپر سے یہ یاسر ابو شباب بھی انہی کا بندہ ہے جو مارا گیا۔ تو اسرائیل کوئی بھی جواز بنا کر غزہ کے اوپر بڑے حملے جو لانچ کر سکتا ہے۔ اچھا، میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو یاسر ابو شباب کو اگر حماس نے بھی مارا ہے تو یہ سیز فائر کی وائلیشن نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سیز فائر ہوا ہے وہ اسرائیلی آرمی کے ساتھ ہوا ہے۔ یاسر ابو شباب تو اسرائیلی آرمی کا حصہ نہیں ہے، یہ تو داعش ہے، کرمنل گروپس ہیں، تو ان کے ساتھ تو کوئی سیز فائر نہیں ہے۔ تو یہ سیز فائر کی وائلیشن قطعاً نہیں ہے۔ وہ سیز فائر جس کے تحت ویسے بھی جینوسائیڈ جاری ہے، اور وہ سیز فائر جس پر اسرائیل نے کبھی بھی کوئی امپلیمنٹ نہیں کیا۔ لیکن بہرحال ایک میڈیا کی حد تک جو ایک نیریٹو گیم چلتی رہتی ہے، تو اب تو وہ یہی جواز بنائیں گے کہ یہ دیکھیں حماس نے اتنی بڑی وائلیشن کر دی ہے۔ تو حماس نے کوئی وائلیشن نہیں کیا۔ اگر حماس نے بھی اگر اٹیک کیا ہے تو یہ داعش کا بندہ، اس کو مارا ہے، اسرائیلی آرمی کے اوپر حماس نے اٹیک نہیں کیا ہے۔ لیکن بہرحال یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے جس کے نتیجے میں غزہ میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور صورتحال 10 اکتوبر سے جو پہلے والی ہے اس کی طرف اسرائیل شفٹ کرنے کی جو ہے وہ کوشش کرے گا۔ اسی درمیان جو ہے وہ لیبنن اور اسرائیل کے درمیان مذاکرات ہوئے کل، ابھی اس کو 24 گھنٹے بھی نہیں ہوئے۔ لیبنیز گورنمنٹ نے کہا کہ واہ دیکھو ہم مذاکرات کر رہے ہیں اسرائیل سے، کیا بات ہے، اور دیکھو ہم حزب اللہ کے نیریٹو کو شکست دے رہے ہیں، اور حزب اللہ جنگ چاہتی ہے، اور ہم دیکھیں اسرائیل کو مذاکرات کی ٹیبل پر لے آئے ہیں۔ اس کے 24 گھنٹوں کے اندر اسرائیل نے لیبنن کے اوپر حملے لانچ کر دیے۔ ابھی 24 گھنٹے بھی اس ملاقات کو نہیں ہوئے، تو یعنی یہ اسرائیل کا واضح میسج ہے کہ مذاکرات کو وہ اس طرح سے دیکھتا ہے۔ بہت بڑے حملے اس وقت لیبنن پر لانچ کیے جا رہے ہیں، مزید اگلے گھنٹوں میں ہوں گے، کیونکہ ساتھ ساتھ وہ ایویکویشن آرڈرز بھی جاری کر رہے ہیں، اور ملٹیپل ایریاز میں، ملٹیپل ٹاؤنز کے اندر، اور ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں جیسے بمباری ہوتی ہے تو ایک بہت ہی خوفناک منظر ہوتا ہے۔ پوری کی پوری بلڈنگز، ریزیڈینشل ہومز، اتنے خوبصورت نظر آنے والے گھر زمین بوس ہو جاتے ہیں، اور وہاں سے آگ اور دھواں ہی اٹھتا ہوا جو اس کے بادل بنتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ بہت بڑا وائلنس، یعنی اسرائیل نے یہ میسج دیا ہے کہ وہ صرف وائلنس کرنا جانتا ہے، ڈپلومیسی، مذاکرات، یہ سب جو ہے وہ یہ اس کی زبان نہیں ہے۔
The Israeli army wants buildings in Majdal and Barashit in the southern Lebanon. Israeli army के residents of the specific buildings in the village of Jaba, Maruma, southern Lebanon में ये फौरी evacuate कर जाएं. हम हिजबुल्लाह से एफिलिएटेड जो मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर है, बिल्डिंग्स हैं, उनको वेरियस पार्ट्स में निशाना बनाने जा रहे हैं. फिर आगे वो डिफरेंट टाउन्स के भी नाम बता रहे हैं कि यहाँ से जब इवैक्यूएट कर जाएं. और अभी ये स्टेटमेंट आई है और उसके 5 मिनट बाद स्टेटमेंट आ गई है कि हमले शुरू भी हो गए. इजरायली एयर स्ट्राइक ऑन द टाउन ऑफ अल मजदल, मारूना, जिबा, बराशीत इन द सदर्न लेबनान. ये भी उन एरियाज में शामिल हैं जिनके बारे में इजराइल ने अभी 10 मिनट 20 मिनट पहले कहा कि इवैक्यूएट कर जाएं. उसके 10 मिनट के बाद ही वहां पर हमले शुरू हो गए. और एक टाउन नहीं है, मल्टीपल टाउन्स हैं, वेव्स ऑफ अटैक्स हैं. यानी इजरायली रेड टारगेट्स आउटस्कर्ट्स ऑफ द टाउन ऑफ मारूना इन सदर्न लेबनान. और इजरायली आर्मी चीफ ने कहा है कि वी मस्ट बी प्रिपेयर्ड ऑन ऑल बॉर्डर्स एंड इन एवरी सेक्टर फॉर एनी सडन थ्रेट दैट मे कन्फ्रंट अस. हमें तमाम बॉर्डर्स के ऊपर जब वो तैयार होना होगा, किसी भी बॉर्डर से कभी भी किसी भी वक्त जब हमारे ऊपर जंग जब मुसल्लत की जा सकती है, कोई भी खतरा आ सकता है, इजरायली आर्मी चीफ कह रहा है. सो दिस इज द बिहेवियर ऑफ इजराइल. और लेबनीज गवर्नमेंट के बिहेवियर को जितना ज्यादा यहां पर तनकीद का निशाना बनाया जाए वो कम है. वो रियलिटी से बहुत दूर है. लेबनान की रेजिस्टेंस जो है वो किसी दूसरे सियारे से नहीं आई है, ये लेबनान के लोग हैं. और ये तंजीम बनी तब थी जब लेबनान के ऊपर कब्जा हो चुका था. और सब जानते हैं, पूरी लेबनान के लोग और बाकी जो पॉलिटिकल शख्सियात हैं वो रेजिस्टेंस की अहमियत को जानती हैं. पूरी अरब स्ट्रीट जब रेजिस्टेंस के साथ खड़ी है. ये जो अभी अमेरिका की जानिब से ये गवर्नमेंट लाई गई है और इसमें ज़ाहिर है कि मिडिल ईस्ट के जो मुल्क की सपोर्ट कर रहे हैं, तो उनका ये नुक्ता नज़र है कि हिजबुल्लाह को अगर डिसाम हो जाती है तो फिर इसके नतीजे में अमन हो जाएगा. इजराइल का भी यही नुक्ता नज़र है कि हम जो हमले कर रहे हैं हम तो मजबूरी में कर रहे हैं, हम तो बड़े अमन लाने वाले हैं, हम तो यहाँ पर अमन चाहते हैं लेकिन ये हमें मजबूर करते हैं. ये इजराइल का भी नुक्ता नज़र है, ये अमेरिका का भी नुक्ता नज़र है और ये लेबनीज गवर्नमेंट का भी नुक्ता नज़र है और मिडिल ईस्ट के 1-2 मुल्कों का भी यही नुक्ता नज़र है कि यहाँ पर हिजबुल्लाह ही कसूरवार है. तो वो खेल रहे हैं, इनके साथ खेल रहे हैं, इनके लोगों को मार रहे हैं, इनकी ज़मीनों के ऊपर मजीद कब्जे कर रहे हैं. और शाम के अंदर उनका और नैरेटिव है. देखिए, अगर आपने हिजबुल्लाह को डिसार्म करना भी है, अगेन आप कर सकते हैं. उसके लिए आपको नेशनल डायलॉग करना है, 2 तरफा बातचीत करनी है. आपके अपने लोग हैं ना, उनके साथ आप डायलॉग करें, उनको डिसार्म करें और उनको अपनी नेशनल आर्मी में इंटीग्रेट करें. उनके एक्सपीरियंस से फायदा उठाएं, उनके वेपन्स को अपनी नेशनल जो आपके वेपन है उसमें शामिल कर लें, उनकी टेक्नोलॉजी से फ़ायदा उठाएं, अपनी फ़ौज को ताकतवर बनाएं, उन हिजबुल्लाह के एक्सपीरियंस से फ़ायदा उठाएं. एक ऐसी आर्मी जो पूरी अरब आर्मीज इस तरह इजराइल से नहीं लड़ सकती जैसे हिजबुल्लाह लड़ी है, तो इससे का फ़ायदा उठाएं. ये थोड़ी है कि इजराइल के कहने पर उनको कहेंगे इजराइल के सामने हथियार डाल दें. ये कौन सी लॉजिक है, ये कौन सी जस्टिफिकेशन है, ये कौन सी पॉलिसी है? इसको पीस आप कहेंगे? तो ये तो मतलब समझ से बालातर है. इसलिए अब देखें, हिजबुल्लाह आहिस्ता आहिस्ता अपनी ये बात खुलकर रख रही है कि हम पर इजराइल से भी लड़ रहे हैं और लेबनीज गवर्नमेंट भी, क्योंकि ये तो उन्हीं की नुमाइंदा है. ये उन्हीं के नुमाइंदे हैं जो यहां पर बैठे और उनके मफादात के लिए काम कर रहे हैं. जब से लेबनीज गवर्नमेंट आई उसने कुछ भी नहीं किया सिवाय इसके कि सुबह शाम वो उठते हैं और हिजबुल्लाह के खिलाफ 2-4 स्टेटमेंट्स दाग देते हैं. लेबनान के लिए उन्होंने क्या किया है? इजराइल के सामने वो किस हद तक खड़े हो सके हैं? कोई टफ डिमांड उन्होंने की है? सुबह शाम उठते हैं, हमला होता है तो इजराइल भी हिजबुल्लाह के खिलाफ स्टेटमेंट जारी करता है, लेबनीज गवर्नमेंट भी हिजबुल्लाह के खिलाफ स्टेटमेंट जारी करती है. तो ये बहुत ही फुलिश बिहेवियर है और उसका नतीजा हम देख रहे हैं. तो एक एस्केलेशन यहां पर हो गई. यमन में अचानक एक बड़ी एस्केलेशन हो गई है और जो ग्रुप्स हैं जो अंसारुल्लाह के खिलाफ लड़ रहे थे और अरब बैक्ड ग्रुप्स हैं वो आपस में लड़ पड़े और पहला उनका डायरेक्ट क्लैश हुआ है, जिससे अरब वर्ल्ड में भी ये उनके लिए बड़ा मसला है. और इससे ये है कि सिविल वॉर ज़ाहिर यमन में जारी है, तो ये सिविल वॉर का एक नया चैप्टर साबित हो सकता है. यूएई बैक्ड मिलिशिया सीज मेजर यमनी सिटी आफ्टर क्लैशेस इन हैदरामौत. ये हैदरामौत जो है वो बहुत बड़ा प्रोविंस है, बहुत बड़ा गवर्नेट है जिसमें बहुत सारे सिटीज हैं. तो इस बड़े एरिया को इन्होंने कंट्रोल कर लिया. यूएई बैक्ड यमन यूएई बैक्ड एसटीसी सीजेस कंट्रोल ऑफ द सिटी इन हैदरामौत ऑफेंसिव. यूएई बैक्ड ग्रुप्स जो है उन्होंने एस्केलेट किया है और डायरेक्ट क्लैशेस में आ गए फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम विद सऊदी ग्रुप्स. और यमन का जो ऑयल रिच ये रीजन है, ये ऑयल रिच रीजन है जहां पर उन्होंने ये कब्जा जाकर किया है.
دا فائٹنگ ہائی لائٹس کے یو ای اور سعودی عربیہ کے درمیان ڈیورجنس ہو سکتی ہے یمن کے معاملے کے اوپر، ڈسپائٹ دیئر فارمر کوalition اگینسٹ انصار اللہ. اس سے پہلے ان کا الائنس جو ہے وہ انصار اللہ کے خلاف تھا، لیکن اب ان کا آپس میں پھٹا پڑ گیا، جس کے نتیجے میں سعودی عربیہ اور یو ای میں بھی ایک ڈویژن ہو سکتی ہے. اچھا، حملہ لانچ کس نے کیا ہے؟ حملہ لانچ جو ہے وہ یو ای بیکڈ جو گروپس ہیں انہوں نے لانچ کیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم یمن کے لیے بڑا پرومسنگ فیوچر لے کر آ رہے ہیں، آگے بڑا اچھا مستقبل ہونے جا رہا ہے، اور ان کو آگے سے کوئی ریزسٹنس کا سامنا نہیں کرنا پڑا، کیونکہ دوسرے گروپس جو ہیں وہ یہ حملہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے، دوسرے گروپس جو ہیں وہ حملہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے، اور ان کو آگے سے کوئی زیادہ ریزسٹنس کا سامنا بھی نہیں کرنا پڑا. دا ٹیک اوور کمز in the wake of large scale attack by UE backed groups جس کا نام ہے Southern Transitional Council STC، اس کی جانب سے against the Saudi backed tribal alliance. سعودیہ کا جو alliance ہے وہ tribal alliance ہے، اور ان کا جو ہے وہ Southern Transitional Council alliance ہے. This represent the first direct conflict between the UE backed groups and the Saudi backed groups. ٹھیک ہے نا؟ اور اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ انصار اللہ اس جنگ میں شامل نہیں ہے، انصار اللہ کا ایریا دوسرا ہے. آپ میپ کے اوپر بھی دیکھ سکتے ہیں، جو صنعاء والا ایریا ہے وہ انصار اللہ کے پاس ہے، یہ دوسرے والا ایریا ہے. تو اس فائٹ میں ابھی تک انصار اللہ شامل نہیں ہے، لیکن وہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے یہ کل کو ادھر بھی حملے لانچ کر دیں، اس کی پوری پاسبلٹی ہے کہ یہ حملے وہاں بھی جا کر لانچ کر دیں. تو ابھی انصار اللہ اس میں شامل نہیں ہے. تو نیو یارک ٹائم نے اس پر لکھا ہے کہ سیپریٹسٹ فورسز بیکڈ بائی یو ای، یعنی یہ وہ فورسز ہیں جو الگ وطن چاہتی ہیں، سیپریٹسٹ فورسز ہیں، سویپ انٹو آئل ریچ یمن ریجن. یہ جہاں آئل ہے، دیکھیں پتہ ہے کیا ہوتا ہے، یہ جو گروپس ہیں اب یہ آئل پر چلے گئے ہیں، تو آئل بیچیں گے کیسے؟ جب تک پیچھے جو سپانسر ہے اس کی مرضی کے بغیر تو نہ یہ آئل بیچ سکتے ہیں، نہ گولڈ بیچ سکتے ہیں، نہ پیسہ رکھ سکتے ہیں، وہ تو پاسبل ہی نہیں ہے. تو سوڈان میں بھی یہی ہے، باقی جگہوں پر بھی یہی ہوتا ہے، جو پیچھے سپانسر بیٹھا ہوتا ہے، تو جو بھی گروپس جا کر آئل والے ایریا پر قبضہ کرتے ہیں، اصل میں وہ ملک ہوتا ہے جو وہاں پر قبضہ کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ خود وہ گروپ جو ہے وہ آئل تو بیچ ہی نہیں سکتا، اس کے کون سے بینکس ہوتے ہیں یا ٹرانزیکشنز وہ کر سکتا ہے، وہ تو اصل میں قبضہ وہ گروپ کر رہا ہوتا ہے، لیکن اصل پیچھے قبضہ اس ملک کا ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ ساری سپلائی کو وہی کنٹرول کرے گا، کس کو آئل بیچنا ہے، کس کو نہیں بیچنا، پیسہ جو آئے گا کس کے بینک میں رکھا جائے گا، یمنی بینکس میں رکھا جائے گا، کہاں رکھا جائے گا، جو پیچھے سپورٹ کر رہا ہے. دیر سوئفٹ ایڈوانس کوڈ بی اے ٹرننگ پوائنٹ، نیو یارک ٹائم لکھ رہا ہے یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہو سکتا ہے ان یمنز ڈیکیڈ لانگ سول وار. ٹرننگ پوائنٹ اس ساری سول وار کے درمیان ہو سکتا ہے. اور انہوں نے کہا ہے، یو ای بیک گروپس نے کہا کہ ہم لبریٹ کروائیں گے اپنا تمام ہوم لینڈ. اب آپ دیکھیں وہ ادھر والے ہوم لینڈ کا بھی ذکر کر رہے ہیں، آل ہوم لینڈ کو ہم جو ہے وہ لبریٹ کروائیں گے، اور بڑا اچھا مستقبل ہوگا ہمارا، اور ایک فیڈرل اسٹیٹ جب یہاں پر ہم بنائیں گے. تو نیو یارک ٹائم نے لکھا ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں، یہ ڈیولپمنٹس ہیں، could eventually lead the country division into two states. یہ باقاعدہ یمن کو دو حصوں میں ڈیوائڈ کر سکتا ہے، دو ملک بن جائیں گے، یہ اس کا نتیجہ جب نکل سکتا ہے. تو یہ بڑی خطرناک بات. اب آپ دیکھیں کہاں سے معاملہ شروع، غزہ سے لیبنان چلے گئے، شام درمیان میں عراق پر دھمکیاں، اب یمن، اور آگے چلے جائیں ایران کے حوالے سے کیا ہو رہا ہے. IRGC to hold naval drills in Persian Gulf and Strait of Hormuz. ان کی پرشین گلف کے اندر اور اسٹریٹ آف ہرمز میں، حالانکہ ابھی جی سی سی کا بیان جو آیا کہ یہ اسٹریٹ آف ہرمز کے جو آئی لینڈز ہیں وہ یو ای کے ہیں، اس کے بعد یہاں پر جنگی مشقیں شروع ہو گئی ہیں، اور جو امریکہ حملہ کرنے جا رہا ہے، اور امریکہ نے ڈرونز ڈپلائی کیے ہیں، اس کے جواب میں بھی یہ مشقیں جو وہ ہو سکتی ہیں. یہ 2 دن کی ایکسرسائزز ہیں اسٹریٹ آف ہرمز پر اور عمان سی کے اندر، اور جو سدرن آئی لینڈز ہیں اس کے ارد گرد یہ جنگی مشقیں ہوں گی. اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے یہ دنیا کا کی واٹر وے ہے، اور ایران اس حوالے سے یہ وارن بھی کر چکا ہے کہ ایسکلیشن کے پیریڈ میں وہ اس کو بند بھی کر سکتا ہے. اور ان ڈرلز کا نام جو ہے وہ ان کے فاؤنڈر جو IRGC کے نیوی کے اسپیشل فورسز یونٹ کے فاؤنڈر تھے، ان کے نام کے اوپر ان ڈرلز کو نام دیا گیا ہے. 2016 میں وہ مارے گئے تھے، اینڈ 2 روز تک یہ جنگی مشقیں یہاں پر ہوتی رہیں گی. عراق کے پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ اس کی جو گورنمنٹ ہے وہ فلسطین اور لیبنان دونوں کے لیے کمپرومائز نہیں کرے گی. ہم تو فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم تو لیبنان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہم اس میں کمپرومائز کریں.
اور مصر نے کیا سٹیٹمنٹ جاری کی؟ مصر کہہ رہا ہے کہ فلسطینیوں کو جو ڈسپلیسمنٹ کرنا ہے وہ ابھی بھی مصر کے ریڈ لائن ہے، کس ضرورت ہے ہم فلسطینیوں کو ڈسپلیس نہیں ہونے دیں گے؟ تو ٹھیک ہے، اچھا سٹانس ہے، لیکن وہاں پر جو فلسطینی مارے جا رہے ہیں اس پر بھی ان کو ریڈ لائن طے کرنی چاہیے تھی، جو ابھی تک ریجن میں نہیں طے کی گئی۔ پیوٹن اس وقت نیو دہلی پہنچ چکے ہیں، 2 روز کا یہ وزٹ ہوگا، دیکھتے ہیں اس میں کیا چیزیں سامنے آتی ہیں۔ ویسٹ امریکہ دیکھ رہا ہوگا اس وزٹ کے بارے میں۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔